ओके बैठूं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ शाजिया अंजम। आप देख रहे हैं व्यूज विद बैरिस्टर शाजिया अंजम। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे, हमारे साथ कुछ पॉलिटिकल फिगर्स और कुछ लीगल फर्टेनिटी जो पर्सनालिटीज़ हैं वो मौजूद हैं। पाकिस्तान के करंट इश्यूज क्या हैं लीगल हवाले से और सोशल हवाले से, पॉलिटिकल हवाले से, क्योंकि कोविड-19 की वजह से जिस तरह से बहुत सारे इश्यूज आए हैं, उस तरह से सम टाइम गवर्नमेंट को भी उन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। उन इश्यूज को किस तरह से डील किया जाए और किस तरह से पब्लिक को सर्व किया जाए इन बदलते हुए हालात में। तो हमने आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं उनका ताल्लुक ना सिर्फ लॉ के प्रोफेशन से है बल्कि पॉलिटिकल एमपीए पंजाब भी हमारे साथ आबिदा राजा मौजूद हैं, पीटीआई से उनका ताल्लुक है और वो चेयरपर्सन भी हैं वेलफेयर पॉपुलेशन स्टैंडिंग कमेटी की। उसके अलावा हमारे साथ हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के प्रेसिडेंट चौधरी हसीब मोहम्मद मौजूद हैं, जो जुडिशल रिफॉर्म पे और लीगल इश्यूज पे बात करेंगे इस वक्त जिन चैलेंजेस का सामना है पाकिस्तान को। और तीसरे हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं सीनियर एडवोकेट हाई कोर्ट हैं नासिर अजीम, बहुत सारी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ भी कर रहे हैं, उनकी गहरी नज़र है सोशल कामों में भी। तो इन तमाम गेस्ट से आज हम बात करेंगे कि किस तरह से हालात को बेहतर बनाया जा सकता है, किस तरह से अवाम को बेहतर सहूलियात दी जा सकती है और किस तरह से पाकिस्तान का लीगल, सोशल एंड पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत बनाया जा सकता है। तो मैं वेलकम करूंगी अपने तीनों गेस्ट को। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने मुझे ज्वाइन किया है। जी, मेरा चौधरी हसीब जो इस वक्त प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार के, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले मैं आपसे शुरू करती हूँ। मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि इस वक्त जो जुडिशल सिस्टम है पाकिस्तान में, क्या आप उससे खुश हैं या आपके ओपिनियन में कुछ ऐसी जुडिशल रिफॉर्म्स होनी चाहिए जिससे पब्लिक को, अवाम को इंसाफ मिल सके? जहाँ तक खुश होने का और मुतमईन होने का ताल्लुक है, आपको पता है कि हर फील्ड में बेहतरी की गुंजाइश मौजूद रहती है और डेवलपिंग कंट्रीज़ में चूँकि ये तजर्बात होते रहते हैं, और मैं ये अक्सर कहा करता हूँ कि पाकिस्तान उन खुशकिस्मत ममालिक में शामिल है जिसने बहुत कम अरसे में बहुत तरक्की की है। अगर आप विजडम के हवाले से बात करें तो हमारे यहाँ लेबर क्लास से लेके इंटेलेक्चुअल क्लास तक जब भी आप किसी भी मामले में किसी भी मौजू पे बात करें तो आपको वो एक बहुत अच्छी अप्रोच नज़र आएगी एज कम्पेयर टू अदर कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। मैंने जो जितना ट्रैवल किया और जो मैंने लोगों को पाया वहाँ, उनको अपने प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर के नाम के अलावा किसी दीगर मुल्क के बारे में कुछ पता नहीं होता। अब रह गया मामला हमारे सिस्टम का। सिस्टम चूँकि हमने वो इंग्लिश वाला ही निज़ाम था सारा और उसी को अडॉप्ट किया, हमारा जितने भी प्रोसीजर को जो कोडिफाइड लॉज हैं सारे वही हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ वक्त के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए उसमें तरामीम होती रही और आज भी हो रही हैं। सेम एज ए केस विद द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। अब देखिए ना, 1973 में जब कॉन्स्टिट्यूशन बना और आज तक देखिए कितनी तरामीम उसमें हो चुकी हैं और ये ग्रोइंग प्रोसेस है। और लॉ जो है ये वैसे भी नए चैलेंजेस जितने भी आते हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम उसको कोप अप करने के लिए होता है। और हमारे इस मौजूदा निज़ाम में कोई शक नहीं कि गुंजाइश बहुत ज़्यादा मौजूद है, लेकिन उसके लिए करना क्या होगा हमें? उसके लिए जब तक हम तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको एतमाद में ना लें, ज़ाती पसंद नापसंद की बात ना करें, और जुडिशल सिस्टम में जो जुडिशरी है अगर हम उसको उनके जो तकाज़े हैं वक्त के मुताबिक अगर हम उनको पूरा करें, उनमें से मैं एक बात आपसे करता हूँ, वो ये है कि आप एक सिविल जज को 1 लाख रुपए तनख्वाह देते हैं,
اور کام جو آپ اس سے لیتے ہیں وہ بلینز آف روپیز کا ہوتا ہے. تو دیٹ از ناٹ پاسبل. سب سے پہلے جو کوالیفیکیشن کسی جج کی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اکنامیکلی پیس آف مائنڈ ہو اس کو کوئی بھی اکنامیکلی خطرہ بھی نہ ہو اور اس کو اس طرح کی کوئی فکر بھی نہ ہو. لیکن ہمارے ہاں خود مجبور کیا جاتا ہے, سسٹم میں خرابیاں پیدا کی جاتی ہیں اور اس طرف توجہ نہیں دی جاتی ہے. میں کسی ایک گورنمنٹ کو بلیم نہیں کروں گا, فرام دی ویری بگننگ اس طرف توجہ نہیں دی گئی. اگر اس طرف توجہ دی جائے, جس ملک کا نظام انصاف کا بہتر ہوگا وہ ملک ترقی بھی کرے گا اور وہ کامیاب بھی رہے گا. اس لیے بہتر کی گنجائش تو جی، موجود ہے. آپ نے بات کی، بہت اچھی باتیں آپ نے کی ہیں. اس میں جو ایک بات آپ نے کی ہے کہ اس کی طرف توجہ نہیں دی جاتی. اب وہ توجہ کس نے دلوانی ہے، پرپوزل کہاں سے جانے ہیں، کون سٹیک ہولڈرز ہیں، اس کے بارے میں آپ سے ضرور کویسچن کروں گی. لیکن اس سے پہلے باقی جو ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے میں چاہوں گی کہ وہ اپنی اوپننگ سٹیٹمنٹ بھی دیں اور اپنی کنٹریبیوشن کریں اس پروگرام میں. اس کے بعد پھر میں بالکل اسی پہ فردر کویسچن کریں گے آپ سے، آپ کی قیمتی آراء سنیں گے بھی، کیونکہ آپ کا ایکسپیرینس ہے. آپ ڈپٹی اٹارنی جنرل بھی رہے ہیں پاکستان میں اور آلریڈی آپ نے مختلف منصب پہ آپ فائز رہے ہیں. تو ابھی چاہیں گے کہ کوئی سیرہا بحث یہاں پر کی جائے جس سے باقی ہماری جو لائر کمیونٹی ہے، جو پبلک ہے اور جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ آپ کی ان باتوں سے مستفید ہو سکیں. So second question, Abda Raja, welcome to my show. Thank you so much for coming. This is first time you have joined me, and you belong to PTI, and you have been selected as being female provincial assembly member in Punjab. So آپ پاپولیشن ویلفیئر کی چیئر پرسن بھی ہیں. تو ویلفیئر کے بارے میں آپ کیا کہیں گی، کیا کہنا چاہیں گی؟ اس وقت آپ کیا دیکھتی ہیں کہ ویلفیئر کے کام کہاں تک پاکستان میں ہو رہے ہیں اور اسپیشلی پنجاب میں؟ تھینک یو ویری مچ. میں اسٹینڈنگ کمیٹی کی چیئر پرسن ہوں پاپولیشن ویلفیئر کی. تو جی پاپولیشن کے اوپر کبھی تھوڑا سا آپ کو ویلفیئر کو پہلے لے رہی ہیں تو پاپولیشن ویلفیئر. تو آپ کو بھی پتا ہوگا، سب لوگوں کو یہ پتا ہے کہ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ ہے ہی پاپولیشن. پاپولیشن کو کنٹرول نہیں کیا گیا جس کی وجہ سے تمام پرابلمس ہمارے سٹارٹ ہو رہے ہیں. اگر ہم شروع سے اس مسئلے کو حل کرتے، پاپولیشن کو کنٹرول رکھتے، تو میرا خیال ہے کہ اس ٹائم پہ ایک جو بہت بڑا ہمارے ہاں بہت بڑے بڑے پرابلمس ہیں، شاید ہم اس میں جا کے نہ پھنستے. تو اس کے اوپر زیادہ توجہ نہیں دے گی. حالانکہ اس کے اندر فنڈز بھی بہت رکھے جاتے ہیں، حکومت کے سب محکموں سے زیادہ اس کے اندر فنڈز ہوتے ہیں. لیکن ماضی میں شاید وہ فنڈز کہاں جاتے تھے کہاں نہیں جاتے تھے، آپ کو اور سب کو پتہ ہے کہ کیا ہوتا تھا اس ملک کے ساتھ. اور یہاں پہ جو گورنمنٹ کی فنڈز ہوتے ہیں ان کے ساتھ کیا کیا جاتا تھا. تو ہم تو ابھی آئے 2 سال ہوئے ہیں، 2 سال کے اندر ایک دم سے پاپولیشن کو کنٹرول کرنا. اور اس ٹائم پہ وزیر اعظم عمران خان پہ بہت زیادہ وہ کرائسس بھی، آپ کو پتہ ہے کرائسس بھی ہے، کرونا کا بھی ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت زیادہ مسائل ہیں. تو بہت سے مسائل کو ایٹ اے ٹائم ہمیں فیس کرنا پڑ رہا ہے ہماری حکومت کو. لیکن ہم کوشش یہی کر رہے ہیں کہ ہم اپنی پاپولیشن کو بھی کنٹرول کریں اور اس کے ساتھ ساتھ پاپولیشن سے ہونے والے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو بھی حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ویلفیئر کے سلسلے میں یہ آپ اسٹینڈنگ کمیٹی کی چیئر پرسن ہیں، آپ نے کہا کہ فنڈز کافی موجود ہوتے ہیں. ویلفیئر کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گی آپ؟ دیکھیں ویلفیئر تو آپ کو پتا ہوگا کہ عمران خان نے کہا ہے، ویسے بھی کہا ہے کہ ہم نے ایک پاکستان کو ویلفیئر اسٹیٹ بنانا ہے. اور اس کے حوالے سے تو ہمارے بے شمار ویلفیئر کے تو بے شمار کام ہیں جو کرنے والے تھے، جو اچھے طریقے سے نہیں ہوئے اور ابھی کرنے والے ہیں بھی، جن کے اوپر ہم یہ سارا ویلفیئر ہی ہے. جیسے بہت سے جو فنڈز ہیں، ابھی 1250 ارب روپے ہیں جو وزیر اعظم نے دیے ہیں غریبوں کو کورونا میں. اور آپ کو پتا ہوگا کہ بہت سے لوگ کورونا سے تو فوت ہوئے ہوں گے لیکن الحمدللہ کوئی بھوک سے ایٹ لیسٹ ہمارے ملک کے اندر نہیں مرا. تو اس طرح ویلفیئر کے تو بہت سے کام ہو رہے ہیں، لیکن اس کے اوپر ابھی ضرورت ہے کہ مزید ہم کام کریں.
जी, आपकी कंट्रीब्यूशन का बहुत शुक्रिया। आपसे पूछेंगे इसके बाद कि वेलफेयर की, चूँकि आप चेयरपर्सन हैं, तो वेलफेयर में कौन-सी कैटेगरीज़ आती हैं और किस तरह से आप वेलफेयर की मद में लोगों की हेल्प कर सकती हैं, क्योंकि जिस ओहदे पे इस वक़्त आप फ़ाइज़ हैं, उससे आप करोड़ों का फ़ायदा कर सकती हैं अपनी पॉलिसीज़ के तहत, अपनी स्ट्रैटेजी के तहत और अपनी लॉबिंग के तहत। लेकिन उससे पहले हमारे साथ जो मौजूद हैं सीनियर लॉयर नासिर अजीम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी, दिस इज़ माय सेकंड प्रोग्राम विद यू। तो आप क्या कहना चाहेंगे इस वक्त आप पाकिस्तान में सोशल रिफॉर्म्स को और पॉलिटिकल रिफॉर्म्स को किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि आप का काफ़ी पब्लिक के साथ इंटरेक्शन है, तो मैं चाहूँगी कि आप इस पे अपना थोड़ा व्यूज़ दें दोनों सिलसिलों में, नॉट ओनली ऑन लीगल साइड हम भी बात करेंगे, लेकिन इस वक्त आप सोशल और पॉलिटिकल हवाले से वेलफेयर के बारे में और बाकी जो इश्यूज इस वक्त पाकिस्तान फेस कर रहा है वो आप ज़रा हाईलाइट कीजिएगा। जी, बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे अपने प्रोग्राम में आज इनवाइट किया एज गेस्ट। सोशल और पॉलिटिकल हवाले से जो आपने मुझसे राय मांगी या जो आप मुझसे डिस्कस करना चाह रही हैं अपने प्रोग्राम में, सबसे पहले अगर देखा जाए तो इस पे सोशल और पॉलिटिकल हवाले से ट्रेनिंग की बहुत ज़रूरत है हर शोबे में। जब तक हमारी ट्रेनिंग नहीं होगी तब तक हम किसी भी शोबे में कहीं भी कामयाब नहीं हो सकेंगे। फॉर एग्जांपल आप पेंडेमिक सिचुएशन को ले लें तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान अपील करती रही हर शख्स से इंडिविजुअल तौर पे कि आप सोशल डिस्टेंसिंग एंड हर चीज़ का ख्याल रखें। तो ये हमारी ट्रेनिंग का हिस्सा है कि अगर आपको SOPs बताए जा रहे हैं तो आपको भी उसके मुताबिक अमल करना चाहिए और अपने आप को ट्रेन करना चाहिए। जब तक हम वेल ट्रेंड नहीं होंगे, हम अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभाएंगे, तब तक आप ये समझें कि कोई भी इदारा या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भी आपकी हेल्प नहीं कर सकेगी। इसके साथ साथ आप जो पॉलिटिकल हवाले से पूछ रहे हैं, तो मैं एज सेंट्रल सेक्रेटरी लीगल अफेयर्स PTI यूथ विंग पाकिस्तान की जिम्मेदारी भी निभा रहा हूँ और यूथ पाकिस्तान के साथ भी मेरे लीगल अफेयर्स के मामलात हैं। तो उस पर भी मेरी यही कोशिश रहती है कि हर इंडिविजुअल की एक पॉलिटिकल ट्रेनिंग की जाए और पॉलिटिकल ट्रेनिंग करने के बाद ही हम उस मरले पर पहुंच सकेंगे कि जब हर शख्स एक डेकोरम के साथ चलना शुरू होगा तो तमाम मामलात रूटीन में आ जाएंगे। पॉलिटिकल ट्रेनिंग से आपकी क्या मुराद है? आपका मतलब कि जो पॉलिसीज जैसे पार्लियामेंट में डिस्कशन होती है, बिल्स कौन से लेकर आने हैं, मुल्क ने किस साइड पे जाना है, आपकी मुराद पार्लियामेंट की तरफ है, असेंबलीज की तरफ है, क्या मुराद है आपकी पॉलिटिकल ट्रेनिंग के हवाले से? देखिए, इस असेंबली की बात तो मेरी जो बहन आबदा राजा है वही आपको ज्यादा बेहतर बताएंगी, मेंबर पंजाब असेंबली हैं। मैं आपको इंडिविजुअल पर्सनैलिटीज की बात करता हूँ कि क्योंकि इंडिविजुअल पर्सनैलिटीज तंजीमी ओहदेदारान भी होते हैं, इंडिविजुअल पर्सनैलिटी वेलफेयर का काम भी पूरी स्टेट और पूरे मुल्क में कर रहे होते हैं। तो अगर इंडिविजुअल पर्सनैलिटीज भी वेल ट्रेंड होंगी और डेकोरम के साथ अकॉर्डिंग टू लॉ चलेंगी, अकॉर्डिंग टू रूल्स एंड रेगुलेशंस के मुताबिक चलेंगी और मुहैया किए हुए SOPs के मुताबिक चलेंगी, तो हर मामला हर चीज एक सिस्टम के मुताबिक चल पड़ेगी। और जब हर मामला एक रूटीन में आ जाएगा, इनिशिएटिव कौन लेगा? क्योंकि इशू तो ये आता है, हर कोई जो भी आता है वो ये कहता है कि ये होना चाहिए, लेकिन इनिशिएटिव किसकी तरफ से आना चाहिए बाय सिस्टम, आप क्या समझते हैं? देखिए, इनिशिएटिव हमने खुद से लेना है, हर इंसान ने खुद से लेना है, हर फर्द ने खुद से लेना है। फर्द से बनता है माशरा, फर्द अफराद और फिर मिलके एक माशरा जन्म लेता है और माशरा फिर पूरे मुल्क को चला रहा होता है। तो हमने खुद से अपनी अकाउंटेबिलिटी करनी है, खुद को बेहतर से बेहतर साबित करना है और अपने आप को हमने बेहतरी की तरफ लेके जाना है, तभी जाके पूरा माशरा ठीक होगा, तभी जाके पूरे मुल्क का सिस्टम ठीक होगा। पहले हमने खुद को ठीक करना है, खुद को हर उस डेकोरम के मुताबिक चलाना है जो रूल्स एंड रेगुलेशंस या इथिक्स जो मौजूद हैं, इथिक्स के मुताबिक हमने चलना है। जी, बिल्कुल एथिक्स के मुताबिक चलना है और उसको हर इंसान को अवेयरनेस देनी है। लेकिन इसके बारे में मैं फर्दर आपसे ये भी क्वेश्चन करूँगी कि इस वक्त जो मुल्की मामलात चल रहे हैं, जिसमें जिस तरह से आपने नैब की बात पहले डिस्कस कर रहे थे और शुगर स्कैंडल जिस तरह से हमारे कंट्री में चल रहा है, ये सिस्टम किस तरफ जा रहा है, ये कोडिफाई क्यों नहीं हो पा रहा है, इस पे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले चौधरी हसीब साहब, आपसे ये मेरा क्वेश्चन है कि आप ये बताइएगा कि
इस वक्त जुडिशल जब हम रिफॉर्म्स की बात करते हैं तो जुडिशल रिफॉर्म्स में आपने बात की कि अदलिया को जो तनख्वाहें हैं वो कम मिल रही है। अभी मैंने भी ये देखा कि जो प्रपोजल चल रहा है लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से, वो बजट का जो हिस्सा उनको मिला है 122 कनाल पे जुडिशल कॉम्प्लेक्स की तामीर की जा रही है। तो पब्लिक का क्या, पब्लिक के इंसाफ की कौन बात करेगा? जो केसेस डिले हो रहे हैं, जो पेंडिंग्स हैं, हंड्रेड्स और थाउजेंड्स ऑफ केसेस पेंडिंग है और साल हर साल पेंडिंग है, तो वो जिम्मेदारी किस पे आयद होती है कि प्रोसीजरल सिस्टम वाली साइड पे भी उस चीज़ को थोड़ा स्पीड अप किया जाए और अवाम जो हर रोज़ कचहरी में और कोर्ट में बुरे हाल में बहुत सारे लोग नज़र आते हैं जिनका कोई सिस्टम नहीं होता प्रॉपर तरीके से, उनको अवेयरनेस नहीं दी जाती, केस मैनेजमेंट सिस्टम नहीं है। तो इस जुडिशल रिफॉर्म्स के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे कि ये रिफॉर्म्स किस तरह से लेकर आई जा सकती हैं जो कि पब्लिक तक इंसाफ की फराहमी आसानी से करें? देखिए, ये बड़ा एक लेंथी क्वेश्चन है और इसका जवाब भी बहुत लेंथी है, बिकॉज देयर आर सो मेनी फैक्टर्स व्हिच आर इन्वॉल्व इन दिस क्वेश्चन जी। अगर इसको हम वन बाय वन लें तो इट विल टेक मच टाइम और आपका ये जो प्रोग्राम है ये उसका मुकम्मल नहीं हो सकेगा। लेकिन नहीं हो सर दो तीन सकता, बातें बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। सबसे पहले चले मैं इसको कट एंड शॉर्ट ये करती हूँ कि अवाम के लिए किस तरह से जुडिशल रिफॉर्म में क्या प्रपोजल इंक्लूड की जाए जिससे अवाम को आसानी पैदा हो सके। देखिए, जुडिशल रिफॉर्म में जो बेसिक चीज़ देखी जाती है ना किसी मुल्क में, क्या सोशल और जो सोशो इकोनॉमिक फैक्टर इन्वॉल्व इसमें होता है सबसे पहले, और फिर है अकाउंटेबिलिटी, और इसके अलावा वैसे तो ऑर्डिनरी डिस्प्यूट रेजोल्यूशन जो एडीआर है वो भी शामिल है इसमें। लेकिन जो बात आप कर रही हैं जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से, हमें सबसे पहले देखना ये है कि डिले की बात अगर आपने की है तो वो दूसरी फैक्टर्स है, मैं आ जाता हूँ उसकी तरफ भी। लेकिन अगर अदालतें मुल्क में इंसाफ दे रही हैं, लोगों को इंसाफ मिल रहा है, लोगों का एतमाद अदालतों पे कायम है, रूल ऑफ लॉ है, तो फिर वो मुल्क तरक्की भी करेगा। और तरक्की तब करेगा ये सारी चीज़ें मौजूद होगी। कोई भी इन्वेस्टर बाहर से मुल्क में नहीं आएगा इन्वेस्ट करने के लिए अगर उसको पता हो कि मेरा अगर कोई लीगल इशू हो गया तो वो सारा साल चलता रहेगा और मामला हल नहीं होगा। आपको पता है कि जो इन्वेस्टर्स होते हैं, जो बिजनेसमैन होते हैं, उन्हें सबसे ज़्यादा जो चीज़ प्यारी होती है उनका कैपिटल होता है, और उनका कोई मुल्क को कोई बाउंड्री नहीं होती। अगर उनको आज पाकिस्तान में समझते हैं कि बेहतर एनवायरनमेंट मिलता है तो वो यहाँ आ जाएंगे, अगर जहाँ नहीं मिलता तो यहाँ से दूसरे मुल्क चले जाए। इसलिए अगर अदालतों पे लोगों का एतमाद कायम है, डिले नहीं हो रही, और जो सिस्टम है हमारा वो काम कर रहा है, तो मुल्क भी तरक्की करेगा। सोशल इकोनॉमिक फैक्टर्स इज द प्राइम फैक्टर। एक बात तो ये होगी। दूसरी बात ये अकाउंटेबिलिटी के हवाले से कोई भी सेकंड का नहीं है, इस्लामिक कंसेप्ट भी यही है। खुलफाए राशिदीन के दौर में दो चादरों वाला मामला सब के में है, दूसरी चादर पूछी गई कि ये कपड़ा आपके पास दूसरा किधर से आया। ये एक बेसिक प्रिंसिपल है। इसलिए अगर कोई शख्स ये कहता है कि मैं बबला हूँ और मुझसे कोई ना पूछे, तो ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। जब सब इन द आइज ऑफ लॉ बराबर है, फिर मामला भी दुरुस्त होंगे, मुल्क भी तरक्की करेगा। जी, बहुत अच्छी बात है। जब जी कंप्लीट कीजिएगा अपना आर्गुमेंट्स। है क्या मामला इस चीज़ का कि डिले क्यों होता है, तो डिले के ज़िम्मेदार कोई एक बात या एक फैक्टर या एक चीज़ नहीं है। मिसाल के तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त 7 जजेस काम कर रहे हैं, और पेंडेंसी अगर आप यहाँ देखें तो वो हज़ारों में है, जो कि ह्यूमनली ये पॉसिबल ही नहीं है। अब होना ये चाहिए था कि जिस तरह बाकी हाई कोर्ट्स हैं, अगर आप उनका रेशो देखें, जो पेंडेंसी है और जजेस की देखें, तो हमारी उसके मुकाबले में हाफ भी नहीं है। यहाँ कम से कम 14 जजेस होने चाहिए, कम से कम। लेकिन हमारे पास हैं कितने? 7। अब मौजूदा गवर्नमेंट में डॉक्टर बाबर अवान साहब ने अभी मेरे लिए में ये बात आई है 2 दिन पहले कि कोई बिल मूव किया है और वो जॉइंट सिटिंग में जा रहा है, और उसमें वो इनकी तादाद बढ़ा रहे हैं 3 और, ये 10 जज हो जाएंगे। चलिए ये भी मैं समझता हूँ बड़ी बात है कि 3 जज और आ जाते हैं, कोई थोड़ी सी बेहतर हो जाएगी, लेकिन ये फिर भी कम होंगे। अब पेंडेंसी जब इतनी ज़्यादा हो, छोटी सी बात यहाँ पे ये पूछना चाहूंगी कि जो CPR रूल्स हैं, सिविल प्रोसीजरल रूल्स हैं, क्रिमिनल प्रोसीजरल रूल्स हैं,
ان کو اگر امینڈمنٹس کرنا ہو تو کتنا ٹائم لگتا ہے اور کون پرپوزل فارورڈ کرتا ہے, اس کا کیا پروسیجر ہوتا ہے؟ کیونکہ کہا یہ جاتا ہے کہ اگر سی پی آر ٹھیک ہو جائے, کیس مینجمنٹ ٹھیک ہو جائے, تو ڈیلے جو ہے آٹومیٹکلی ڈیلے کم ہو سکتی ہے. دیکھیں بات یہ ہمارے یہاں دو کیٹیگریز ہیں, ایک سول سائڈ اور دوسرا جی. کرمنل سائڈ پہ. سول سائڈ پہ جو سول پروسیجر کوڈ ہے سی پی سی وہ ڈیل کرتی ہے, اور کرمنل سائڈ پہ جو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے سی آر پی سی وہ ڈیل کرتی ہے. اچھا یہ دونوں جی. جو لاز ہیں یہ ہم نے اڈاپٹ کیے ہیں وہ انگریزوں سے. 1908 کی ہے ہمارے پاس سی پی سی, اس میں بھی اگر جو تھوڑی بہت امینڈمنٹ آئی ہے باقی سارا پروسیجر وہی ہے, اور وہ اتنا لینتھی پروسیس ہے. میں اس کو یہ اکثر کہا کرتا ہوں کہ یہ میٹھا زہر ہے, بہت آہستہ آہستہ جسم یہ سرائیت کرتا ہے لیکن الٹیمیٹلی یہ پہنچ جاتا ہے اپنے منزل پہ. لیکن اس کے لیے وہ یہاں اکثر یہ بات کہی جاتی ہے کہ اگر دادے نے وہ کیس کو فائل کیا تو پوتا آ کے اس کو وہ دیکھے گا. نہیں دیکھیں یہ بات درست ہے, اس میں نہیں ہے, لیکن اب ترامیم آ رہی ہیں اس میں اور اس میں بہتری آ رہی ہے. مثال کے طور پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ابھی چند دن پہلے ہمیں انہوں نے لیٹر لکھا اور یہ کہا کہ ہمارے پاس جو سول اپیلز پینڈنگ ہے اس کو ہم 120 ڈیز میں ڈیسائیڈ کرنا چاہتے ہیں, آپ اس کو آبجیکشنز بھی دیں اور پروپوزلز بھی دیں. بہت اچھی تجویز ہے, بہت اچھا قدم ہے اور ہم اس کو سپورٹ یہ تو کرتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. 120 ڈیز میں اگر اپیلز ڈیسیژن ہونے شروع ہو جائیں, دس از مچ بیٹر. لیکن میرا کویسچن یہ ہے سی پی آر کے بارے میں, کیونکہ آپ کا ایکسپیرینس بہت زیادہ ہے, آپ کے ایکسپرٹیز ہے اس فیلڈ میں, کون سی پی آر کو امینڈ کرے گا؟ جی میں آ رہا ہوں اس طرف. اچھا اب معاملہ ہے سی پی سی کا, اس میں کرنی ہے امینڈمنٹ. اچھا امینڈمنٹ کیونکہ یہ پارلیمنٹ کا کام ہے, اب جاتی ہے پارلیمنٹ میں, وہ تجویز کی جاتی ہیں سب سے پہلے تو نیشنل اسمبلی میں یا سینٹ میں, دونوں میں جس میں بھی پہلے آتی ہے, پھر وہ دوسرے جو پارلیمنٹ کا حصہ اس میں جائے گی, وہاں سے منظور ہو جائے تو پھر جاتی ہے صدر کے پاس. اب یہ ایک لینتھی پروسیس ہے, سارے جہاں پر کمیٹیز بنی ہیں ان کے پاس جاتی ہے, وہاں سے بھی ورکنگ ہوتی ہے, سب کے ویوز لیے جاتے ہیں اور اس کو آبجیکشنز بھی آ سکتے ہیں, پروپوزلز بھی آتی ہیں. ایک لینتھی پروسیس ہے. اگر ہمیں آج کوئی ترمیم چاہیے اور ایک کام چاہیے ہمیں 2 دن میں کرنا ہے, دیٹ از ناٹ پاسبل. اس لیے کہ یہاں ورک بہت زیادہ, ورک لوڈ بہت زیادہ ہے. اگر کرنا چاہیں تو ویسے 3 دن میں بھی ہو سکتا ہے. لیکن انیشیٹو تو کسی کو لینا ہے نا. ابھی دیکھیں کہ آپ 19 کب کی آپ بات کر رہے ہیں, سول پروسیجر رول جب ہم نے برٹش گورنمنٹ سے لیا 1908 کی بات کر رہے ہیں جی. تو آپ دیکھیں 1908 کو ابھی اوور 100 ایئرس ہو گیا ہے. اگر ہم 2 دن کی بات کریں, 2 سال کی بات کریں, تو سی پی آر سی آر پی سی تو وہاں کا وہاں ہی ٹھہرا ہے نا. کسی کو تو انیشیٹو لینا ہے نا. اور یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پنجاب بار کونسلز ہیں, پاکستان بار کونسلز ہیں, یہ جو ہیڈ آف یہ کمیٹیز کے ہوتے ہیں, کیا یہ اس میں کچھ کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں ہمارے جو ریگولیٹری باڈیز ہیں نا, وہ چاہے پنجاب بار کونسل, جو جتنے بھی پروونشل بار کونسل ہے, یا پاکستان بار کونسل, اور اس کے بعد ہماری ایسوسیشنز, یہ بیسیکلی ان کی کنسلٹیشن کے ساتھ ہی ہوتا ہے اور پروپوزلز انہی کی طرف سے بھی آتی ہیں. گورنمنٹ خود بھی انیشیٹو لیتی ہے, عدالتوں کی طرف سے بھی ڈائریکشنز دی جاتی ہیں, ہم لوگ خود بھی سجیسٹ کرتے ہیں, اور یہ سارا ہوتا مل کے ہی ہے. وہ اکیلا آدمی یہ نہیں کر سکتا. ابھی اس طرح کیا اس گورنمنٹ نے کہ سی پی سی میں انہوں نے کچھ امینڈمنٹ کی ہیں, لیکن انہوں نے جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان سے انہوں نے بالکل نہیں پوچھا. ہماری ملاقات ہوئی جب پارلیمانی وزیر صاحب سے, تو جب ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ although we have done it but it doesn't mean کہ we have done it. آپ ہمیں بتائیں اگر اس میں آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں تو ہم بالکل یہ کرنے کے لیے تیار ہیں, جو چیزیں بھی کرنا چاہتے ہیں. اب اس میں انہوں نے کیا یہ کہ اپیل فائل ہوتی ہے سول جج کے خلاف ڈسٹرکٹ جج کے پاس, وہ فورم ہی انہوں نے ختم کر دیا, وہ ڈائریکٹ اپیل آ جاتی ہے اب ہائی کورٹ میں. اچھا اب لوگ کچھ تو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اسپیڈی ہو گیا, اب یہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کچھ کام نہیں ہوتے ڈسٹرکٹ لیول پہ, وہ آ کے ہائی کورٹ ہو جاتے تھے, اب فورم میں ختم ہو گیا. اب ہمیں چونکہ اس کے پروس اینڈ کنس سارے دیکھنے ہیں, اس میں پروپوزلز آنی ہے, اب ہم ان سے بات کریں کہ ہمیں آپ اعتماد میں لیں, ہمیں آپ سنیں اور اس کو مطابق کریں. بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اور آئی ہوپ کہ جو یہ پروپوزلز ہوں گے اس میں آپ اپنا افیکٹو رول بھی کردار کریں گے. ناظرین اس وقت آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں, پریسٹیجیس گیسٹ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ جو ہمیں لائیو دیکھ رہے ہیں, ضرور کامنٹ میں آپ اپنی سجیشن دیجیے گا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انصاف کو یا عدالتی نظام کو سپیڈ اپ ہونا چاہیے, اور کون کون سی ریفارمز ہونی چاہیے جس سے ایک عام آدمی جس کے پاس کوئی اتنے ریسورسز نہیں ہے کہ وہ سال ہر سال وکیلوں کی فیس یا سال ہر سال عدالتوں کی فیس بھر سکے, اس کو سپیڈی اور آسانی سمپل جسٹس مل سکے. اس میں آپ کی کیا رائے ہے, ضرور کامنٹ باکس میں آپ لکھیے گا. لیکن اس وقت جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے, آبدہ راجہ آپ کی طرف آنے سے پہلے ذرا میں ان سب لوگوں کو ویلکم کر لوں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے اس وقت. نعیم اشرف, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. رانا عرفان اصغر,
Welcome to our show. Arshad Iqbal Bular, thank you so much for watching us. Abdul Hanan has joined us. Advocate Habibullah has joined us. Ashfaq Shafqat Sial has joined us. And also Mr. Hussain have joined us. They are appreciating this show in terms of your legal discussion. Abda Raja साहिबा, आप ये बताइएगा, आपको माशाल्लाह 2 साल हो गए हैं अपनी इस फील्ड में आए हुए, और आप इस वक्त सर्व कर रही हैं एज लीडर ऑफ वुमेन इन पंजाब असेंबली. तो मैं ये जानना चाहूँगी कि आप अपने जो आपको बहुत अच्छे काम लगते हों पंजाब में, जो अभी तक आपने 2 सालों में किए हों, तो आप बताना चाहेंगी पब्लिक को कि आपने अभी तक वेलफेयर में कौन से काम किए? देखिए, मैं आपको थोड़ा सा तारुफ करा चलूँ कि मैं एमपीए हूँ और मैं बिलोंग करती हूँ मरी से, कोसार से, Alright. जिसमें कोटली सतपुर भी आती है, कोटा भी आता है, कलर सईदा भी और मरी मेरे हलके के अंदर. तो मैं ज़्यादातर अपने हलके के जो इशू हैं और जो प्रॉब्लम्स हैं उनके ऊपर काम कर रही हूँ. आजकल जो स्पेशली मैं बहुत ज़्यादा तवज्जो दे रही हूँ वो है हमारे मंशियात बहुत ज़्यादा हो गई है, और कब्ज़ा ग्रुप और जो माफिया है और लैंड माफिया, तो उसके ऊपर तो इसमें मैं क्या बहुत आपको ज़्यादा डर काम नहीं कर लगता रही कि हूँ. अगर आप माफिया से टक्कर ले रही हैं या इस तरह के जो बहुत एक मुल्क दुश्मन अनासर हैं उनके खिलाफ आप काम कर रही हैं, तो किस तरह से आप सारा मैनेज करती हैं? मैंने पिनू भी, अगर आप मेरी फेसबुक चेक करेंगी तो वहाँ पे मैंने किया था कि कुछ हमारे वहाँ पे मरी में लड़कियाँ थी, इसी तरह के गुंडे गए जो वहाँ जाके उन्होंने बेशुमार फायरिंग की. कुछ ज़मीन थी उनका अपना, आपस में कोई कज़न से तनाज़ा था, तो गुंडों के साथ हो गया और वो अकेली निहत्ती लड़कियाँ थी. फिर मैंने उन्हें लेके मैंने टेकअप किया इसको, केस को, उनके ऊपर हमने एफआईआर कटवाई और जो लीगल करवाई होती है वो सारी करवाई. और वो लोग पहले तो बहुत शेर हुए थे, फिर जब उन्होंने देखा कि मैं तो वो काफ़ी वो छुप के सारे इधर उधर हो गए. ओके. और उससे फिर इन लोगों का उसका असर ये हुआ कि जो इलाके के अंदर बाकी भी जो माफिया था वो इस टाइम पे गए कि कोई तो हुआ, किसी के अंदर तो हिम्मत हुई कि वो खड़ा हो गया कि नहीं, हम मजलूम के साथ ही होंगे. वरना होता हमेशा से यही है कि जो पावरफुल बंदा होता है, जिसके पास असला है, जिसके पास पैसा है, सब उसी के साथ होते हैं. लेकिन जो गरीब है, जो मजलूम है, जो निहत्ता है, उसके साथ कोई भी नहीं होता. तो अब जब लोगों ने देखा कि अब ये ट्रेंड चेंज हो रहा है, एक औरत है, अकेली औरत है, और वो आके खड़ी हो जाती है और वो कहती है कि मैं नहीं छोड़ूंगी, मैं क्रिमिनल्स को नहीं छोड़ूंगी और ये करूंगी. तो वो अभी जो जितने भी हमारे हलके के अंदर जितने भी क्रिमिनल्स हैं वो डरे हुए हैं. उन्होंने मुझे मैसेज भेजा मैं जब मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके निकली तो उन्होंने मुझे कहा, एक मैसेज भेजा कि देखें आप तो सियासी लोग हैं, गोली को इधर से आ जाए उधर से आ जाए. मैंने कहा ये मुझे बता रहे हो गोली, हम गोलियों से नहीं डरते, क्योंकि सो जब थ्रेट्स भी इंसान आपको आ हिरासत रहे में हैं? आता है, थ्रेड्स भी आ रहे, तो थ्रेड्स को तो ये तो पहले से अपना माइंड एक मेकअप होता है, करना पड़ता है कि इसमें थ्रेड भी हो सकते हैं, मेरे साथ कोई इंसिडेंट भी हो सकता है. मैं खुद अपने गांव जाती हूँ और सम टाइम मैं अपने छोटे बच्चे उनके साथ अकेली भी जाती हूँ. तो मैं मेंटली बिल्कुल इस चीज़ के लिए तैयार हूँ कि कोई भी चीज़ें मेरे साथ हो सकती हैं, ये लोग कर सकते हैं. लेकिन इन चीज़ों से डर के ज़िंदगी और मौत और इज़्ज़त हर चीज़ और रिज़्क अल्लाह के हाथ में है, तो इन चीज़ों से कभी भी नहीं डरना चाहिए. अगर हम आज मैं हुकूमत के अंदर हूँ और हुकूमत के अंदर होते हुए भी मैं अगर हमारे जो बच्चे हैं उनको तबाह होते हुए देखूंगी कि वो नशा कर रहे हैं, वो ये जो लैंड माफिया उनको ले जाती है, गरीब इलाका है, बच्चों को ले जाती है, वहाँ उनके हाथों में गन्स देती है, उनको नशा भी देती है, सब कुछ. वो फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारे बच्चे जो है वो क्रिमिनल तो बन आपके जाते हैं. हलके में तो जनरल आज सीट से जो मुंतखब हुए मेल पर्सन वो भी कोई किरदार अदा कर रहे हैं, या सारा किरदार आपको ही अदा करना पड़ता है इन टर्म्स ऑफ पब्लिक सिक्योरिटी? और पुलिस क्या नहीं, आपके साथ ऐसी ताउन बात कर रही है इस सिलसिले में? ऐसी बात नहीं है. हमारे एमएनए भी हैं, हमारे एमपीए भी हैं, वो भी करें. लेकिन एक्चुअली मैंने जो एक फील किया है, मे बी ये बात करने से उनको अच्छा ना लगे, मैंने फील ये किया कि वो दोनों साइडों का ख्याल रख रहे होते हैं. वो कहते हैं कि जी ठीक है, हम उसको भी देखेंगे, हम इसको भी देखेंगे. वो चाह ये रहे होते हैं
کہیں اس سائڈ سے ہمارے وہ ووٹ اپنے نہ خراب ووٹرز ہو کو جائیں، خراب کہیں نہیں اس کرنا سائڈ سے چاہتے ہمارے ایکچولی، آپ کا ووٹرز مطلب کو. یہ ہے. لیکن جی الحمدللہ کیونکہ میں تو مجھے تو پارٹی نے ٹکٹ دیا ہے اور میرے مائنڈ میں یہ نہیں ہے کہ میں نے الیکشن لڑنا ہے. مجھے تو یہ ہے کہ عمران خان کے وی این کے مطابق مجھے پرفارمنس اپنی دکھانی ہے، کیونکہ عمران خان نے ہمیں سکھایا ہے، ہمیں یہ چیز ٹیچ کی ہے کہ ہم آپ نے ظلم کے آگے ڈٹ کے کھڑے ہو جانا ہے اور حقوق کے لیے لڑنا ہے اور مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو جانا ہے. تو یہ چیزیں اتنے جی سالوں سے میں پی ٹی آئی کے اندر ہوں، تو یہی چیزیں میں نے عمران خان سے سیکھی ہیں. اور اگر آج میں یہ نہیں کروں گی حکومت میں آ کے تو پھر میرا تو کوئی فائدہ نہیں. میں نے کیا سیکھا خان صاحب سے؟ جو چیزیں میں نے خان صاحب سے سیکھی ہیں وہ مجھے اب اس طرح سے کرنی ہے. جب اللہ نے آپ کو پاور دی ہوتی ہے اور پھر آپ اس پاور کا اچھے طریقے سے استعمال نہ کریں، آپ بھی میں بھی آج جا کے لینڈ مافیا کے ساتھ بیٹھ جاؤں، میں بھی انہیں کہوں کہ ٹھیک ہے جو تم کر رہے ہو، بس جو ہو رہا ہے وہ ہونے دو، تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. پھر یہ سسٹم چینج نہیں ہوگا. پھر ہم مزید روز بروز ہم ایک کھائی میں گرے ہوئے ہیں اور مزید گر جائیں گے. وہاں پہ ہمارے جو بچے ویری ویل سیٹ، اسکولوں ویری میں ویل تھوڑا سیٹ. بہت پڑھ رہے ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ اسی جی طرح نشے پہ آ جائیں گے. وہ بھی ان بچوں کو دیکھیں گے انہیں پیسے مل رہے ہیں، ان کو اچھی اچھی گنس مل رہی ہیں، ان کو سب کچھ مل رہا ہے، تو ایک اٹریکشن، کیونکہ ٹین ایجر ہوتے ہیں ان کے لیے ایسی چیزوں میں اٹریکشن ہوتی ہے، وہ بھی اس طرف چل جائیں گے. ہم نے ان کے اندر ایک موٹیویشن بھی پیدا کرنی ہے، ہم نے ان کو ایک بچوں کو گائیڈ لائن بھی دینی ہے. کیونکہ میرے خیال میں جو ایک لیڈر ہوتا ہے اس کا کام ہی یہی ہوتا ہے کہ آپ رہنمائی کریں دوسروں کی. اگر ہم اپنے بچوں کی ان کی رہنمائی نہیں کر سکیں گے تو پھر ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے کہ ہم جی. سیاست اب کریں، کیونکہ میرے نزدیک عابدہ سیاست راجہ صاحبہ، عبادت کا نام ہمیں ہے. کامنٹ بھی آیا ہے کسی جو ہمارے ویورز ہیں ان میں سے زہیب صدیقی صاحب ہے جنہوں نے کامنٹ کیا ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان میں تو تبدیلی آ گئی ہے. مجھے ایسی کوئی تبدیلی آتی ہوئی نظر نہیں آئی. آپ بتانا چاہیں گے کہ کون سی تبدیلی آئی ہے؟ کیونکہ جب دیکھیں یہ جماعت آئی اس وقت لوگوں نے بہت توقعات کے ساتھ سڑکوں پہ نکلے، انہوں نے اپنا عمران خان صاحب کا ساتھ دیا اور جلسے جلوسوں میں گرمی کی پرواہ نہیں کی، صرف اس وجہ سے کہ ایک انصاف لے کر آنے والی، انصاف کا نعرہ لگانے والی جو حکومت ہے، وہ تبدیلی کا نعرہ لگانے والی ہماری قوم تبدیل ہو جائے گی، ینگ جنریشن کو جابس ملیں گی، ملک ترقی کی طرف چلا جائے گا. تو آپ کیا کہیں گی کہ کیا تبدیلی ابھی تک آئی ہے جب سے آپ کی گورنمنٹ آئی ہے؟ 2 سال ہو گئے ہیں، کچھ تو شازیہ تبدیلی آئی ہوگی. ظاہر ہے آپ ایم پی اے ہیں، آپ کو ہم سے بہتر پتا ہوگا. آپ عوام کو بتانا چاہیں گے کیا تبدیلی آئی ہے؟ شازیہ جو سب سے بڑی تبدیلی ہوتی ہے نا، اور وہ سب سے بڑی تبدیلی یہی ہوتی ہے کہ لوگوں کے ذہنوں کو چینج کرنا. آج دیکھیں لوگ کوسچنز کرتے ہیں، لوگ پوچھتے ہیں، لوگ ہماری پرفارمنس ہم سے پوچھتے ہیں، لوگ وزیر اعظم کی پرفارمنس ان سے پوچھتے ہیں، گورنمنٹ کا پوچھتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا، یہ بھی آپ دیکھیں تو ایک بہت بڑا چینج ہے. پہلے کوئی بھی نہیں پوچھتا تھا کسی سے، کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ ایم پی اے، ایم این اے اور وزیر اعظم سے پوچھ سکے. یہ مائنڈ سیٹ چینج کیا عمران خان نے، یہ سب سے بڑی تبدیلی ہے. لوگوں کی ذہنوں آپ کے کا اندر مطلب تبدیلی فریڈم آف لائی. ایکسپریشن دیا لوگوں کو. جی سیکنڈ چیز، اب اگر جی آپ دیکھیں تو اس ٹائم پہ آپ تو وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہیں ماشاء اللہ سے. ہمارے ملک کے اندر پہلے یہ ہوتا تھا کہ تھانے میں، کچہری میں چلے جائیں تو کسی بھی غریب کی نہیں سنی جاتی تھی، صرف اور صرف میں بھی ایک ادھر سے پریکٹس امیر کر کے بندہ. آئی ہوں، مجھے ایک ایک انچ کا پتہ ہے کچہری میں کیا ہاں تو ہوتا ہے. میں نے بالکل آپ نے گراؤنڈ دیکھا، ریئلٹی دیکھی ہے. جی آپ نے بالکل پھر دیکھا ہوگا کہ یہاں پہ صرف اور صرف امیر کی بندے کی سنی جاتی تھی اور جس کے پاس سفارش ہے اس کی سنی جاتی تھی. الحمدللہ اس سسٹم کو ہم نے چینج کیا. اس ٹائم پہ غریب ہو یا امیر ہو، انصاف کے اوپر انصاف کیا جاتا ہے. تھانوں کے اندر ہم نے کوشش کی کہ جو پٹواریوں کا سسٹم تھا اس کو ہم چینج کریں، لیکن سسٹم ہر ایک محکمے کے اندر، سسٹم کے اندر بہت زیادہ خرابیاں ہیں. ان کو ٹھیک کرنے میں اب خود سوچیں کہ جو 35-40 سال سے جو لوگ کرپشن کرتے آ رہے ہیں نیچے، بیوروکریسی اور سب، تو ان کو چینج کرنے میں بھی ایک ٹائم لگتا ہے. عمران خان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی تو تھی نہیں کہ وہ چلائیں گے اور ایک دم سے سارا چینج آ جائے گا. یا ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی ایک پرانی بلڈنگز ہیں ان کو گرائیں گے، نئی بلڈنگ بنے گی، سب کو نظر آ جائیں گے. یہ وہ چیزیں جو آہستہ آہستہ جن کے اوپر ہم کام کر رہے ہیں، جو
थोड़ा टाइम लगेगा सिस्टम सारे को चेंज करने में, लेकिन हम पूरी भरपूर कोशिश कर रहे हैं कि हम इसको चेंज कर दें। वज़ीर आज़म जी इमरान खान ने, आप देखिए आगे क्या सोचा। सबसे पहले उन्होंने यही सोचा कि वो बंदा जो सड़क के ऊपर सोता है उसके लिए हम क्या करेंगे। देखिए वो हमारा वोटर भी नहीं है। हमेशा से वोटर को देखा जाता है, जो भी वज़ीर आज़म होता है वो ये देखता है कि जो वोटर है उनको आप कैसे फैसिलिटेट कर सके, और हमेशा पार्टी बेस्ड काम होता रहा। इस टाइम पे वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ प्रोग्राम को देख लें, या अभी जो कोरोना में फंड दिया जा रहा है, या कोई भी चीज़ दी जा रही है, कोई भी किसी भी चीज़ के ऊपर पार्टी बेस्ड काम नहीं हो रहा, बल्कि वो वज़ीर आज़म है और पूरे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म है और वो सबके लिए काम कर रहे हैं। तो मैं आपको ये बता रही थी कि जब वज़ीर आज़म इमरान खान जैसे ही वज़ीर आज़म बने, तो उन्होंने जो सबसे पहले सोचा वो उन लोगों के बारे में सोचा जो रोड के ऊपर बंदा सोता है। जो आपने देखा होगा पाकिस्तान में दुकानों के नीचे लोग सो रहे होते हैं, उन्होंने उनके लिए अलग से कैंप बनाए जहाँ पे वो जाके उनके रहने का इंतजाम किया, उनके खाने का, उनके पीने का। वो वोटर नहीं है, वो लोग वोट नहीं डालते, उनके बारे में कभी किसी ने नहीं सोचा, किसी वज़ीर आज़म ने नहीं सोचा। लेकिन ये पहला वज़ीर आज़म है कि जिसने आते ही उन लोगों के लिए सोचा जो गुर्बत की लकीर से बहुत ज्यादा नीचे हैं, कि उनके लिए हमने क्या करना है। यहाँ पहले ये होता था कि अमीर तारा होता जाता था और गरीब तारा होता जाता था, क्योंकि जी किसी भी जी हुक्मरान ने आपदा उनके बारे में सोचा ये नहीं था। ये ये बताइएगा, मैं आपसे बाद में ये भी क्वेश्चन करूंगी, अभी उससे पहले नासिर अजीम साहब से हम पूछते हैं सोशल और पॉलिटिकल रिफॉर्म्स के सिलसिले में। लेकिन आपसे मैं अभी नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये करूंगी कि मुल्क को जिन हालात का, जिन चैलेंजेस को फेस करना पड़ रहा है, जिस तरह से ये कोरोना वायरस की वबा है, जिस तरह से मुल्क जो है, मुल्क की इकोनॉमी इस वक्त बहुत कम हो रही है, उसके सिलसिले में यही मैं पूछना चाहूंगी कि क्या इस वक्त ये वाइज या अक्लमंदी का डिसीजन नहीं होता गवर्नमेंट के लिए कि नेशनल रिकंसिलिएशन के तहत तमाम पार्टीज को साथ लेकर चला जाता। इसका जवाब मैं बाद में आपसे अभी लेती हूँ। पहले नासिर अजीम साहब से सोशल और पॉलिटिकल रिफॉर्म्स के बारे में पूछते हैं। नासिर साहब, आप ये बताइएगा इस वक्त कि क्या सूरत हाल चल रही है। आप क्या समझते हैं कि जब कोई अदालत किसी चीज का फैसला देती है और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की इस तरह की स्टेटमेंट आ जाना है कि मैं करप्शन करने वालों को किसी को नहीं छोड़ूंगा, तो क्या ये सेपरेशन ऑफ पावर की उसकी एक तौहीन नहीं हो जाती कि जिन इदारों का काम है आप उनको काम करने दें। एक प्राइम मिनिस्टर की तरफ से इस तरह की स्टेटमेंट का आना, आप क्या समझते हैं? देखिए जी, जो आप जिस तरफ आपका इशारा है, आई थिंक चीनी स्कैंडल की आप बात करना चाह रहे हैं। तो जी जब तक ये ऑनरेबल कोर्ट्स में जब ये पेंडिंग रहा तो कोई स्टेटमेंट नहीं आई, और ना ही कभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कभी कोई ऐसी बात हुई है। जहाँ तक अब आप चेयरमैन पीटीआई और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की बात करें कि उन्होंने एक स्टेटमेंट दी कि मैं चोरों को, डाकुओं को पकड़ूंगा, तो ये तो पहले दिन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का विजन था। पहले दिन से ये मंशूर में बात शामिल थी, और ये ऐलान तमाम पाकिस्तानियों को, तमाम लोगों को इस बात का इल्म है। अब जहाँ तक बात उन्होंने एक अगर फॉर एग्जांपल ये कर दी हो कि मैं बिल्कुल बैकअप करूंगा और मैं इस पे खड़ा हूँ और मैं चोरों के खिलाफ खड़ा हूँ, लेकिन आप नहीं तो समझते कि ये उनके लेवल की बात नहीं है? उनका लेवल जो है वो मुल्क को चलाने वाला है, वो प्राइम मिनिस्टर है, उनके लिए बहुत सारे चैलेंजेस हैं। इकोनॉमी को आगे लेकर जाना है, जो ह्यूमन रिसोर्सेज हैं उनको डेवलप करना है, पाकिस्तान की ट्रेड को बेहतर करना है, देखिए पाकिस्तान के ये कोरोना वायरस जैसी वबा को, चैलेंजेस को सामना करना है। तो इदारों को अपना काम करने दें। देखिए इदारे बिल्कुल अपना काम कर रहे हैं। स्टे ऑर्डर खारिज हो गया, इदारों को ये इसमें अब खुली इजाज़त है कि वो अपने इंक्वायरीज कर सकते हैं, और नैब अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी आज़ाद इदारा बन के उस पर कार्रवाई कर रहा था, और अब भी वो नैब आज़ाद इदारा है, नैब किसी के अंडर नहीं है, ना ही नैब को कोई डायरेक्शंस या कोई इस तरह की कोई अथॉरिटी उन पर कोई रूल कर रही है। और जहाँ तक बात करें प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की, तो वो पॉलिटिकल फिगर हैं, और पॉलिटिकल फिगर सिर्फ वो कोई आप समझे कि कोई फेडरल मिनिस्टर नहीं है, पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। इसीलिए तो मैं और कह रही हूँ कि इस तरह से क्या प्राइम आपको मिनिस्टर पार्शियलिटी नजर नहीं आती उस स्टेटमेंट में कि नहीं, जब आप देखिए वजीर जो आजम चीजें हैं तो आप सबके वजीर आजम हैं, आप अदालतों को उनका बिल्कुल नहीं, काम करने दें, आप वो नैब को उसकी इन्वेस्टिगेशन करने दें।
जी जी नासिर साहब हमारे साथ हैं, लेकिन उससे पहले अभी हसीब साहब आप की तरफ में आ रही हूँ, और ये क्वेश्चन पब्लिक की तरफ से आपके लिए आया है। उन्होंने ये कहा है कि जो एडवोकेट्स हैं वो शुड बी कंट्रोल्ड बाय रेगुलेटरी अथॉरिटी, और इस सिलसिले में ये भी कहा गया है कि फीस का ओवर चार्जिंग करना या क्लाइंट्स को टाइम लिमिट के बारे में ना बताना वकला की तरफ से कि कितना टाइम लगेगा, क्या आउटकम होंगे, क्या मैनेजमेंट है। और नंबर 4th पॉइंट उन्होंने ये बताया है कि जो कोई लॉयर अगर केसेस को लूज कर रहा होता है तो वो अपने डिलेइंग टैक्टिक की वजह से एप्लीकेशन डालते हैं, जबकि रूल ऑफ लॉ या जस्टिस का ख्याल नहीं रखा जाता, क्योंकि एज बीइंग एडवोकेट लॉयर की दोनों तरफ से ड्यूटी होती है, एक जस्टिस की तरफ और कोर्ट की तरफ और दूसरा अपने क्लाइंट की तरफ। और 5th पॉइंट उन्होंने बहुत अच्छा ये कहा है कि जो आपके केसेस हो जब आप मेरिट पे लेना शुरू कर दें और अपने क्लाइंट्स को उसके बारे में केस मैनेजमेंट के बारे में बताएं तो बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? जो अभी व्यूअर्स ने कमेंट किए हैं, आप बताइएगा ज़रा इनका जवाब। सबसे पहले तो आपने कहा कि जो लॉयर्स हैं दे शुड बी रेगुलेटेड बाय देयर अथॉरिटीज। अथॉरिटीज जी मीन रेगुलेटरी बॉडीज, और अभी भी वही जी है और जी पहले भी उसी तरह था। वकला रजिस्टर्ड होते हैं अपने प्रोविंशियल बार जी के पास, और सुप्रीम बॉडी है पाकिस्तान बार काउंसिल। वकला के तमाम जो मामला हैं वो सारे ये रेगुलेटरी बॉडीज ही देखती हैं, इसमें तो कोई एम्बिगुइटी है ही नहीं है। जी। और ये क्या पूछना चाह रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं, उनके अपने जहन में शायद दूसरी बात ये कह वो रहे थे क्लियर। कि अपने जो जी जी और दूसरी जी बात कैरी की ऑन। उन्होंने डिले की, दूसरी हाँ जी। बात की उन्होंने डिले की। डिले वाला मामला बिल्कुल दुरुस्त, मैं उससे एग्री करता हूँ। और डिले कोई एक शख्स जिम्मेदार नहीं है। डिले में बहुत सी चीज़ें हैं जो इन्वॉल्व हैं, उसमें हमारा जुडिशल वर्क भी है जो ओवरबर्डन है, उसमें हमारे जो वकला हैं, जो लीगल फ्रेटर्निटी है वो भी जिम्मेदार है, उसमें हमारा जो प्रोसीजर लॉ है वो भी जिम्मेदार है, जो वर्किंग कंडीशंस हैं वो भी उसमें हैं। ये तमाम बहुत सी दीगर मामला में शामिल होकर तभी डिले की तरफ जाता है। लेकिन मैं आपको एक लाइव बात, जो डिले करना होता है यही उस शख्स का डिज़ायर होती है और वो विचार होता है कि इसमें डिले हो। मैं उसकी मिसाल आपको देता हूँ। कोई शख्स अगर टेनेंट है किसी कौन सा शख्स, कमर्शियल लॉयर या की बात कर रेजिडेंशियल रहे हैं या यूनिट में, क्लाइंट्स की बात कर रहे हैं? कौन चाहता है कि केस डिले हो? क्लाइंट जब लॉयर क्लाइंट देख रहा होता है कि केस क्लाइंट की लूज हो बात रहा है करता या फिर क्लाइंट? अच्छा, क्लाइंट की बात कर रहे हैं। जी हूँ मैं क्लाइंट की बात कर रहा हूँ। अगर वो किसी भी कमर्शियल या रेजिडेंशियल यूनिट में रह रहा है एज टेनेंट, और ओनर ये चाहता है कि मैं उसको इजेक्ट कर दूं विद इन वीक्स, अब वो ज़ाहिर है बंदा सदराज से अगर वो बिजनेस कर रहा है तो वो टाइम चाहेगा, चाहे वो 6 महीने चाह रहा हो, 1 साल चाह रहा हो, 2 साल चाह रहा हो। और वो उसको जो डिले है और जो वकील उसको करके देगा, और वो विद इन फ्रेमवर्क ऑफ दी प्रोसीजर ही करके दे सकता है, इसके अलावा और कोई हल नहीं है। तो उसके लिए चूंकि प्रोसीजर ले डाउन है तो वो तमाम जो मराइल हैं, जो स्टेजेस हैं, उससे गुजर के ही उसका हुक्म होना है अदालत की तरफ से। तो वो जो बंदा जो चाह रहा है मैं 2 दिन में हो जाऊं, तो वो जाके सबसे पहले लोगों को ये कहेगा कि सिस्टम दुरुस्त नहीं है, वकील ठीक नहीं है, वो डिले करते हैं और इसकी वजह नहीं, से डिले अगर होती वो है। क्लाइंट रिक्वेस्ट कर भी रहा है लेकिन लॉयर को लग रहा है कि इट्स नॉट जस्टिफाइबल, तो क्या लॉयर का काम नहीं है कि वो उनको एडवाइस करे, गाइडेंस करे कि ये एक्सटेंशन ऑफ एप्लीकेशन आपकी नहीं बनती? नहीं, देखिए, डिले किसी वजह से अगर हो रहा है ना, तो वो प्रोसीजरल जो मामलात है उसकी वजह से हो रहा है। उसने तमाम अपनी जो रेमेडीज हैं वो उसने एग्जॉस्ट करनी है। अब यहाँ एक तरीकाकार है, अगर डिले करना है तो आप one after the other you are going to file an applications. These are the applications which are filed on the basis some provisions, and these provisions given in the CPC or CRPC. What does it mean? इसका मतलब यही है ना, उसको वो तमाम रेमेडीज हासिल हैं। तो एक शख्स का यही इख्तियार है, यही उसका हक भी है, और यही लीगल जो लोग हैं वो उसको बताएंगे कि आप अपना ये राइट इस्तेमाल कर सकते हैं। और तमाम जब तक राइट एग्जॉस्ट करेगा, जब तक कुछ ना कुछ टाइम लग जाएगा। दूसरी तरफ से कहा जाएगा डिले हो गया जी। अब अगर उसको आप यहाँ इस तरफ रखें और अगर वो टेनेंट और ये मालिक मकान, तो तब ये भी यही बात करेगा। ये मैंने एक मिसाल दी, लेकिन ये बात दुरुस्त है। यहाँ प्रोसीजरल मामलात इतने ज़्यादा हैं कि डिले होती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उसमें एक वजह ओवरबर्डन भी है कि पेंडेंसी ऑफ द केसेस हैं।
اب ایک عدالت میں اگر 50 کیس لگے ہوئے ہیں، ہاؤ اٹ از پاسبل، ہائی کورٹ میں 2 گھنٹے کا ٹائم ہے، 2 گھنٹے میں اگر 2 کیس بھی سن لیے جائیں تو ڈیسائیڈ ہو جائے، بہت بڑی بات ہے. 40-50 اچھا، کیس روز لگا ایک ممکن یہ نہیں. جو ابھی آپ نے پوائنٹ بتایا ہے، اس سے بہت اچھا میرے مائنڈ میں ایک پوائنٹ یہ آ رہا ہے کہ آپ نے کہا بہت سارے کیسز ہیں، ہر دوسرے بندے کی لیٹیگیشن ہو رہی ہے، ان کی آپس میں ریکنسیلیشن نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے سارا برڈن عدالتوں پہ پڑتا ہے. تو کیا آپ یہ نہیں سمجھتے کہ کچھ ایسا آلٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولیشن سسٹم ہونا چاہیے کہ جس میں پارٹیز کسی اور ذریعے سے اپنے معاملات کو کورٹ میں جانے سے پہلے، لیٹیگیشن میں جانے سے پہلے سلجھائے، اور اگر وہ نہیں سلجھا سکتے تو ان کو کاسٹ پینلٹی پڑے یا کچھ اس طرح کی سینکشن ہو کہ litigation must be the last resource to go to the court instead of wasting court's time. اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ جی آپ بالکل درست کہتے ہیں. جوڈیشل ریفارمز کے حوالے سے وہ جو میں 3 فیکٹرز بیان کر رہا تھا نا، سوشو اکنامک فیکٹرز اور اکاؤنٹیبلٹی ہوتی، جی سب وہ الٹرنیٹ ڈسپیوٹ نہیں تھا. یہ جو ADR کا نظام ہے، اگرچہ آربٹریشن ایکٹ ہمارے یہاں ہے، نفاذ ہے اس کا، اس پہ عمل درآمد بھی ہوتا ہے، لیکن ADR والا اگر معاملہ جو ہے اس کو پراپرلی اڈاپٹ کیا جائے، ایک تو یہ ہے چیپر ہے، دوسرا جلد انصاف کے لیے ہے، اور بہت سے معاملات جو ہیں آؤٹ آف کورٹ سیٹل ہو جائیں گے اور عدالتوں پہ بوجھ نہیں ہوگا. یہ بات بالکل درست، میں ایگری کرتا ہوں، یہ ہونا چاہیے، اس طرف توجہ دینی چاہیے، لیکن لوگ بھی اصل میں اس پہ زیادہ توجہ نہیں دیتے اور اس پہ بھی زیادہ ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں. وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے عدالت میں ہی جانا ہے. ہم ان کو اگر کہہ بھی دیں کہ آؤٹ آف کورٹ کرتے ہیں، مثال کے طور پہ ہمارے پاکستان میں جو فیملی لاز، اس میں ریکنسلیشن کی ایک سٹیج آتی ہے، اس کو پری ریکنسلیشن بھی کہتے ہیں اور پوسٹ ٹرائل ریکنسلیشن بھی کہتے ہیں. وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوئی. 99% جو ہیں وہ کیسز عدالت ہی ڈیسائیڈ کرتی ہے، اور وہ ایک پروسیس ہے. وہ اس پہ آتے ہیں، حاضری لگاتے ہیں، کہتے ہیں جی دیں ہمیں آپ ڈیٹ اور ہم جائیں تاکہ اگلی دفعہ نیکسٹ ڈیٹ پہ جو کاروائی ہونی ہے وہ شروع ہو جائے، ایویڈنس وغیرہ جو بھی ہوتا ہے. تو ان لوگ کی بھی بھی اعتماد نہیں کرتے. اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. آپ کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ انفیکٹو ہیں، جو ADR میں پراپر کام نہیں کر رہے، اکاؤنٹیبلٹی تو سب کی ہونی چاہیے، پھر ہی جا کے ادارے ٹھیک ہوں گے. درست بات ہے. دیکھیں ہم نے اداروں کو مضبوط کرنا ہے، ہمیں شخصیات کی بات نہیں کرنی ہے. ہمیں جی بالکل ڈسپائٹ دی فیکٹ کہ ایوری باڈی از ایفیلیٹڈ ود سم پارٹی، ہمیں اس سے ابو ہو کے سوچنا ہے اور بات کرنی ہے. ہمیں جب تک ادارے مضبوط نہیں کریں گے اس وقت تک ملک ترقی نہیں کرے گا. لیکن ہمارے یہاں بڑی عجیب صورتحال ہے، ہم شخصیت پرستی کی طرف مائل ہیں. ہر آدمی جو ہے کسی ایک شخص کے پیچھے، ایک شخصیت کے پیچھے کھڑا ہے اور اپنے نظریات سارے چھوڑ کے جو وہ کچھ کہتا ہے اپنی تقلید کرتے ہیں. اداروں کو مضبوط کریں، ملک ترقی کرے گا، اور جب ملک ترقی کرے گا تو پھر اس کے بعد ملک کا نام بھی ہوگا، وہ اپنا ایک رول دنیا کی جو ہے تاریخ اس میں جی وہ کردار ادا کر سکے گا. جی لوگوں کی زندگی میں چینج بھی آئے گا، لوگ ترقی بھی کریں گے، سینی بھی ترقی کریں گے، اور ان کی معاشرتی زندگی میں بھی انقلاب آئے گا. یہ تبھی ممکن ہے. لیکن اگر ویری ہم یہ نائس. کہیں کہ شخصیات کے پیچھے کھڑے ہو جائیں اور جو وہ کہتے ہیں اس کی ہاں میں ہاں ملا، یہ نہیں ہونا چاہیے. یہ شخصیات ہر کے پیچھے پارٹی نہیں میں جانا چاہیے. جی بہت یہ شکریہ ہر آپ کا. پارٹی میں جی جی ابھی ہمیں جنہوں نے جوائن کیا ہے، جو کالرز، ہم جو کالرز تو نہیں ہیں اس وقت، جو ہمیں اس وقت لائیو دیکھ رہے ہیں، ویلکم کریں گے ہم. ارشد اقبال ہیں، عبد الحنان ہیں، عبد الحبیب ایڈوکیٹ، حبیب اللہ ایڈوکیٹ ہیں، اشفاق شفقت ہیں، اظہر شرازی ایڈوکیٹ ہیں، اور اس کے علاوہ چودھری حمید لطیف. Welcome to this show, and you can also comment your opinion, your suggestion in terms of asking any question from our guest. Ali Waqas Joya, welcome to this show. Mujtaba Ahmed, Zohaib Siddiqui, and Zahid Chaudhry has already asked a question, very reformed question he has asked, and I'm sure that Mr. President has answered your question as well. Maqsood Hussain, Rashid Salahriya, he said Khan has nothing to do for Pakistan, don't worry. I don't know what does this mean, because he's Prime Minister of Pakistan, so he's managing Pakistan. Mia Javed, thank you so much. Welcome to everybody. عابدہ صاحبہ، عابدہ راجہ، آپ سے وہی بات جو پہلے جس طرح سے میں نے بات کی تھی کہ آپ یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو کووڈ-19 کی سچویشن ہے اور جو صورتحال اس وقت چل رہی ہے ملک کی، ملک بری طرح سے اس وقت چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے، تو آپ نہیں سمجھتے اس وقت نیشنل ریکنسیلیشن کی ضرورت ہے؟ تمام پارٹیز مل کے چلیں، اکٹھے ہو کے کام کریں. کیا کہیں گے آپ اس کے بارے میں؟
یہیں سے آپ اندازہ لگا سکتی ہیں کہ اس ٹائم پہ جہاں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سارے مل کے چلیں، لیکن اور اپوزیشن کو بھی چاہیے کہ اس ٹائم پہ حکومت کے ساتھ مل کے بیٹھے اور ایک رول پلے کرے جو اپوزیشن کا ہوتا ہے، لیکن وہ نہیں کر رہے. وہ اس ٹائم پہ بھی سیاست کر رہے ہیں. ان کے دماغ میں ہر وقت سیاست ہوتی ہے کہ سیاست کرنی ہے، کسی بھی طریقے سے ہر ایک بلیم گیم کرنی ہے اور آپ ہر ملانے کے چیز لیے ہمیں. تیار ہیں اپنے ساتھ ان کو، پولیٹیکل جو آپ کے اپوننٹس ہیں؟ کورس نہیں، آف کورس کہ ہم لوگ تو تیار ہیں. وزیر اعظم ہوں صاحب نے تو ہمیشہ سے ہی کوشش کی ہے کہ سب کو حکومت میں سب کو ساتھ لے کے چلنا، لیکن یہ ہمارے ساتھ چلتے ہی نہیں. یہ ہمیشہ سے بس یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ایک وزیر اعظم ہے، ٹھیک ہے، اس کو کہہ رہے ہیں ہوں نائل وزیر اعظم. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کس نے اس کو نائل کیا، کسی عدالت نے نائل کیا؟ مطلب آپ ہی لوگوں کے اوپر چوریوں کے کیسز ہیں، آپ لوگوں نے اپنا یہاں سے پیسہ باہر لے کے گئے. یہ تو وہ وزیر اعظم ہے جو صادق اور امین جس کو قرار دیا ہے عدالتوں نے بھی، اور پوری دنیا میرے خیال میں ان کی کوئی بھی بندہ عمران خان کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ جھوٹا ہے یا چور ہے. ہر ایک بندے کو پتہ ہے کہ عمران خان ایک سچا، ایماندار اور محب وطن لیڈر ہے، اور وہ اس ٹائم پہ لیکن اسی لیکن بہت سے نااہلی سے، جس طرح نااہلی سے ان کی مراد یہ بھی تو ہو سکتی ہے کہ ان سے اس وقت مینجمنٹ نہیں ہو رہی، جس طرح سے کاموں کو جس طرف چلنا چاہیے وہ نہیں ہو رہا. ضروری تو نہیں ہے نااہلی جو ہے وہ چوری اور جھوٹ اور کرپشن ہی ہو. اس کے بارے میں کیا مینجمنٹ. کہیں گی؟ دیکھیں سب اداروں کو جب آپ نے تباہ کیا ہوا ہے، ابھی میرے بھائی پہلے جو کہہ رہے تھے کہ ہم نے اداروں کو مضبوط کرنا ہے، وہی سب سے بڑی بات. ہاں، آپ لوگوں نے اداروں کو مضبوط ہی نہیں کیا، اداروں کے اندر تباہی مچی ہوئی ہے. تو سارے سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے تھوڑا سا تو ٹائم چاہیے ہوتے ہیں نا. جب آپ نے سال لگائیں ایک چیز کو بگاڑنے میں تو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے تھوڑا سا ٹائم تو چاہیے ہوتی ہے نا. 2 سال کا عرصہ بہت کم عرصہ ہے، اور اس کے اوپر آپ دیکھیں جیسے ہماری طرح ہم نے کرنے کی کوشش کی، بہتر ہوئی. اور ساتھ ہی ہمارے اوپر یہ ایک جو مصیبت تھی وہ خالی ہمارے اوپر تو نہیں، پوری دنیا کے اندر یہ ایک وبا آئی ہوئی ہے، ہمیں اس کا سامنا کرنا پڑا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس ٹائم پہ وزیر اعظم عمران خان ہی ہے جو سب چیزوں کو فیس کر رہے ہیں اور اچھی طریقے سے اس کو مینج کر رہے ہیں. ورنہ میرے خیال میں ان کی جگہ اگر کوئی اور ہوتا تو آپ خود سوچیں جہاں پہ اتنے غریب لوگ ہیں، اور کیا 1250 ارب روپے ان لوگوں نے غریبوں کے اندر بانٹے، کبھی بھی نہیں بانٹنے تھے، اور لوگوں نے بھوک سے مر جانا تھا. یہ وزیر اعظم عمران خان ہی ہیں جنہوں نے غریب لوگوں کو بچا لیا مرنے سے. اس ٹائم کوئی بھی بھوک سے نہیں مرا. کرونا سے لوگ ضرور مرے ہوں گے، پوری دنیا کے اندر لوگ مرے، لیکن بھوک سے نہیں مرا. انہوں نے اربوں روپے لگا کے لوگوں کی زندگیوں میں کو سن رہی تھی بچایا. غالباً انہوں نے کوئی کتنا 1/3 بجٹ کا کتنا حصہ اپنے لوگوں کے یہ جو ویلفیئر کے لیے اس وقت رکھا ہے، جو اس وقت کرونا وائرس میں لوگوں کی ہیلپ کرے گا، ان کو فوڈ دینے میں، ان کو پروٹیکشن دینے میں، ان کو لو کاسٹ ہاؤسنگ دینے میں. کتنے % بجٹ آپ نے اس وقت رکھا ہے؟ مجھے ایگزیکٹ وہ فگر تو یاد نہیں ہے کہ کتنے % ہے. اگر آپ کہتی ہیں تو میں چیک کر کے آپ کو بتا دیتی ہوں. میرے پاس سارے پیپر پڑے ہوئے ہیں بجٹ کے، نہیں کافی وہ ساری کوئی بات چیزیں نہیں ہے، آپ اپنی بات کو کیری آن رکھیں. لیکن وہ میں سن رہی لیکن تھی، لیکن جو بات اچھی ہے اس کو لیکن ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے. یہ ایک اچھا کام ہے جی جس سے پبلک کو اس چیز کی فیسلٹی، اگر اس کرونا وائرس میں ان کے روٹی کا، ان کے کپڑے کا، ان کے مکان کا خیال رکھا جائے، تو ایک لیڈرشپ کا کام یہی ہونا چاہیے. تو باقی بس آپ اپنے بالکل. کنکلوڈنگ، کیونکہ ابھی ہمارے پاس ٹائم بھی کم ہے، بہت سارے ٹاپکس ہیں، اور آپ ماشاءاللہ سب پرسنالٹیز اس طرح کی ہیں کہ جن کے پاس نالج کا سمندر ہے. لیکن ابھی فائنل کنکلوژن ریمارکس میں آپ سے چاہوں گی کہ آپ بتا دیجئے کہ ویلفیئر کے سلسلے میں آپ کی 3 کون سی پریورٹیز ہوگی اپنے باقی جو آپ کے 3 سال کے ٹینیور رہ گئے اس میں آپ کیا سرو کرنا چاہیں گی اسپیسیفکلی فار ویمن؟ میں سب سے پہلے ایک تو میں نے آپ کو اپنے حلقے کی بتا دی ہے کہ وہاں سے اسلحہ اور منشیات کو ختم کر دیا جائے. سیکنڈ چیز میں جو کوشش کر رہی ہوں کہ ہم تعلیم کے اوپر کام کریں. وہاں پہ ہم کوسار یونیورسٹی بنا رہے ہیں اور تعلیم کے کون سی موقع ہم یونیورسٹی کی بات کر لوگوں رہے کو ہیں؟ دیں. کوسار یونیورسٹی مری کے اندر بن جی. رہی ہے، ہم اس کو کوشش کریں گے کہ وہ سٹارٹ ہو جائے. اور تھرڈ، ہم خواتین کو جو ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، ان کے وہ زیادہ سے زیادہ ان کو ہیلپ کریں کہ وہ تعلیم میں اور ہر میدان میں
ان کے ساتھ کھڑے ہوں اور ان کو جہاں کہیں ظلم ہوتا ہے ان کے ساتھ میں کھڑی رہوں اور ان کو مضبوط بناؤں ان کو کوئی شارٹ خواتین کو۔ ٹرم آپ کی گورنمنٹ خواتین کو شارٹ ٹرم کوئی قرضہ وغیرہ یا لون بھی دے رہی ہیں جو چھوٹے بزنس شروع کرنا چاہ رہی ہیں، جن کے پاس پوٹینشیل ہے، جی جو احساس خواتین پروفیشنل ہے؟ احساس پروگرام ہے جی اور بالکل لون بھی دے رہے ہیں اور بہت ساری ایجوکیشن کے اوپر اور بہت سی چیزوں کے کون سے اوپر ہم پروگرام کی کام آپ نے کر رہے بات کی ہے؟ احساس؟ ہیں۔ احساس پروگرام جی جی، تو وہ اگر کسی اور خاتون نے لون بھی کانٹیکٹ دیے کرنا ہو جا تو رہے ہیں ان اور کے لیے کافی پوائنٹ ساری آف چیزیں کانٹیکٹ کیا ہوگا؟ آپ اس پہ دیکھیں ہمارا احساس پروگرام گوگل پہ سرچ کریں تو آپ کے سامنے ساری چیزیں آ جائیں گی۔ اچھا، کوئی خاتون جنہوں نے اسمال بزنس شروع کرنا ہو، اسٹارٹ اپ کرنا ہو، یا سنگل پیرنٹس ہو، تو وہ اپنے بزنس کو شروع کرنے کے لیے احساس آرگنائزیشن گوگل سے سرچ کر کے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، تو آپ جب دیکھیں گے کہ وہ جی کوالیفائی کرتے ہیں تو ان کو قرضہ جات فراہم کیے جائیں گے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ جی بالکل، جی جی، عابدہ راجہ، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ۔ آپ نے اپنی تھینک یو۔ بہت اچھی قیمتی راہ سے نوازا، اسپیسیفکلی جو ابھی آپ نے آخر میں بات کی ہے خواتین کی تعلیم کے بارے میں۔ تو اس سے پہلے کہ کنکلیوژن پہ ہم جائیں، اس سے پہلے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کے فردر کویسچن کوئی ویور کی طرف سے ہمیں فردر کویسچن آیا ہے تو ذوالفقار سندھو ہے، میاں جاوید ہے، رشید سلہریہ اگین، اسماعیل خٹک ایڈوکیٹ، thank you so much for watching our show, and also you can contribute by your comments and suggestions, and you can always comment in terms of your question and suggestion, because your comments, your suggestions are most welcome. جی ناصر عظیم صاحب، آپ بتائیے گا، کچھ آپ سے میں کوشچن کروں گی، آپ یہ بتائیے گا ناصر عظیم صاحب کہ ناصر عظیم صاحب سے ابھی بات کرتے ہیں، اس سے پہلے ہم بات کریں گے ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں، ہمارے جو پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ہیں، ان سے ہم فائنلی میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ اپنی 3 پریورٹیز بتا دیں۔ اس وقت آپ اہم عہدے پہ فائز ہیں، 3 پریورٹیز بتا دیں جس سے کہ آپ اپنی کوئی لیگسی چھوڑ جائیں اور آنے والے وقتوں میں لوگ آپ کا نام یاد رکھیں کہ آپ نے جسٹس کے لیے، انصاف کے لیے اور ایک جوڈیشل ریفارمز کے لیے کوئی کام کیا ہے۔ وہ 3 پریورٹیز آپ کی کیا ہوں گی اور اس کا ٹائم فریم کیا ہوگا؟ دیکھیں، اگر میں ان تینوں باتوں کو اگر ایک بات میں سم اپ کر دوں اور اسی میں یہ تینوں باتیں کور ہو جائیں گی، اگر 3 پوائنٹ میں بات کروں تو سب سے بڑی بات یہ ہے جی کہ اگر لوگوں کو انصاف ملنا شروع ہو جائے، رول آف لا ہو جائے اور لوگوں کا اعتماد بحال ہو جائے عدالتوں پہ، تو ملک ترقی کرنا شروع کر دے گا اور معاملات زندگی آسان ہو جائیں گے۔ اس کے لیے سب سے بڑا کام جو کرنے والا یہ ہے کہ گورنمنٹ کو 2 چیزوں پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ایک تعلیم پہ، جی ملکوں کی تعلیم، اگر کسی نے ترقی کی تو وہ تعلیم ہے، اور دوسری بات جو مجھ سے ریلیٹڈ ہے وہ یہ ہے کہ اگر ججز کی تعداد یہاں بڑھا دی جائے، لوگوں کو انصاف ملنا شروع ہو جائے اور پینڈنسی جو ہے یہ ختم ہو جائے اور جلدی ڈسپوزل ہونا شروع ہو جائے، اور لوگوں کو جب انصاف ملنا شروع ہو جائے گا وہ پیس آف مائنڈ کے ساتھ اپنی زندگی کا نظام چلانا شروع کر دیں گے۔ اس میں مجھے وہ قول یاد آتا ہے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا، انہوں نے کہا تھا کہ معاشرہ کفر پہ تو قائم رہ سکتا ہے لیکن ناانصافی پہ نہیں۔ یہ تبھی ممکن ہے چونکہ ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ۔ جب تک یہ کوئک ڈسپوزل نہیں ہوگی معاملات حل نہیں ہوں گے۔ حکومت کو سب سے زیادہ توجہ تعلیم کے ساتھ جوڈیشل سسٹم پہ دینی چاہیے، اور میں یہی چاہتا ہوں کہ اپنے تنور میں لوگوں کے لیے آسانیاں ہوں، لوگوں کے کیس کچھ نہیں ہوتے، چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں اور یہ ساری ڈیلے کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تعداد بڑھ جائے اور سارے ہم اپنا اپنا حصہ ادا کریں جس کی جو ذمہ داری ہے، اور جی، جب ہر شخص بہت اپنا شکریہ۔ کردار ادا شروع کر دے گا معاملات ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ جی جی، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ فار یور پریشیس ویوز۔ جی ناصر عظیم صاحب، آپ بتائیے گا، آپ اپنے کنکلیوژن ریمارکس میں کیا کہنا چاہیں گے؟ اس وقت سب سے زیادہ کون سا ایسا ٹاپک ہے، کون سی ایسی ریفارمس ہیں جس کو سب سے پہلے ہونا چاہیے ان دا نیشنل انٹرسٹ آف پاکستان؟ آئی تھنک جی، آئی تھنک کوئی ایشو ہے ان کے، ابھی لائنز میں کوئی پرابلم آ رہی ہے۔
नासिर अजीम साहब, आपसे मेरा क्वेश्चन था अभी जी, आप बताइएगा कि इस वक्त कौन सा टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए, कौन सा ऐसा इशू है जिसको हल करने से पाकिस्तान जो है वो तरक्की की तरफ गामजन हो सकता है। आप क्या समझते हैं कि इस वक्त सबसे पहले किस चीज़ को प्रायोरिटी देनी चाहिए? अच्छा, इस वक्त पता नहीं आपको मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही, बट जी जी, आवाज़ आ रही है सिचुएशन आपकी, अभी जी भी हैंग है। बताइएगा, अच्छा, आवाज़ आ रही आप बोलिएगा, है। आवाज़ एक आ बार रही है ज़रा जी। सवाल रिपीट कर दें, क्योंकि थोड़ी सी जी, आप ये बताइएगा कि इस वक्त सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है? व्हाट इज़ द मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ इन द नेशनल इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान? कौन सा ऐसा इशू है जिसको एड्रेस करना चाहिए और आपके नज़दीक वो किस तरह से हल हो सकता है? जी, देखिए, आपकी आवाज़ आ इश्यूज रही तो है। रेज जी, इश्यूज तो रेज करना और सवाल स्पेसिफिक सवाल करना तो आपकी तरफ से आपके होना नज़दीक चाहिए। मुझे सबसे आप सबसे स्पेसिफिक इम्पोर्टेंट अगर इशू आप इस वक्त कौन सा है जिसको एड्रेस करने की ज़रूरत है? नहीं, ओवरऑल अगर आप पूरी ओवरऑल बात करें वो तो मेरे लिए इस वक्त बताना मुश्किल होगा। मैं मकसद ये है कि अगर आप स्पेसिफिक सवाल करें तो उसका मैं जवाब जी। देने का अहल हूँ, इस वक्त जवाब मैं उसका दे सकूंगा, अच्छा जी, क्योंकि इस वक्त तो स्पेसिफिकली काफ़ी ये सारे बता दें सिनेरियोज कि इस हैं। वक्त कोरोना वायरस के हवाले से इकोनॉमी को किस तरह से स्ट्रॉन्ग किया जा सकता है? क्या स्ट्रेटजीज होनी चाहिए कि जिससे कारोबार मुतासर ना हो? देखिए जी, अगर आप पेंडेमिक सिचुएशन की बात करें और पेंडेमिक सिचुएशन में जो इश्यूज इस वक्त चल रहे हैं, तो कोरोना सिचुएशन में इकोनॉमिकली भी ज़ाहिर बात है कारोबार बंद हो चुके हैं। कारोबार का बिल्कुल जो है ना इस वक्त सिचुएशन नहीं है। तो हमें एज ए नेशन, एज ए कौम, एज ए इंडिविजुअल, मैंने पहले भी ये बात की थी कि हमें एक खुद से जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी। जो SOPs गवर्नमेंट ने बनाए हैं और मुख्तलिफ एडमिनिस्ट्रेशन ने बनाए हैं उसको पहले फॉलो करना पड़ेगा। अगर हम उसको डेली बेस पे फॉलो करना शुरू कर देंगे तो हम अपने कारोबार की तरफ भी वापस आ सकेंगे। हम सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल करें, हम दूसरे मामला का ख्याल करें, तो कारोबार जब हम वापस आ जाएंगे तो इकोनॉमिकली हम मजबूत होते जाएंगे। और तो अगर आपका हम कहना ये कि खुद से सोशल SOPs को डिस्टेंसिंग के फॉलो नहीं साथ करेंगे काम तो किया जा बिजनेस की सकता तरफ। है, आप ये कहना चाह रहे हैं? जी, हेलो। जी जी, मैं ये कह रही हूँ कि सोशल डिस्टेंसिंग के साथ काम किए जा सकते हैं क्या? जी, आपकी मुझे बहुत आवाज़ शुक्रिया अब सही नहीं आ रही, इस वक्त हैंग जी, है। बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। एक्चुअली वक्त हमारे पास कम है, ख़त्म हो गया बल्कि वक्त ऑलरेडी, हम 5 मिनट्स ओवर हो गए हैं। थैंक यू सो मच फॉर ऑल ऑफ द गेस्ट। आप आबिदा राजा, बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का। नासिर अजीम साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी, एंड स्पेसिफिकली हाई कोर्ट बार इस्लामाबाद की प्रेसिडेंट चौधरी हसीब मोहम्मद, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी एंड फॉर योर प्रेशियस व्यूज़। I wish you all the best in your life, in your justice system, and also in the system to change the policies and procedure in Pakistan. I hope you will do something better for the public of Pakistan. All of you, the representative, must take initiative in terms of serving public and nations as well. So, Nazreen, thank you so much. कि आपने देखा है। अभी कंक्लूडिंग रिमार्क्स में ये कहना चाहूँगी कि आज की डिस्कशन से जो बात हमारे सामने आई है वो ये है कि किसी भी इदारों में इंसाफ के लिए उसमें शख्सियात अहम नहीं होती, उसमें इदारे अहम होते हैं। इदारों को मजबूत करना चाहिए, शख्सियात की तरफ नहीं देखना चाहिए। जब तक शख्सियात के पीछे हम दौड़ते रहेंगे तब तक पाकिस्तान का सिस्टम स्ट्रॉन्ग नहीं हो सकता। तब्दीली का नारा लगाने के बावजूद 2 सालों के बाद अभी तक मुल्क में कोई पॉजिटिव तब्दीली नज़र नहीं आ रही, और उसकी बड़ी वजह यह है कि एजुकेशन देना, एजुकेट करना, ना सिर्फ पार्लियामेंट के मेंबरान्स बल्कि जो जुडिशरी है उनकी भी ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है, अप टू डेट होनी चाहिए। CPR रूल्स भी अप टू डेट होने चाहिए। CRPC जो प्रोसीजरल रूल्स हैं जिसके तहत केसेस को इफेक्टिवली और स्पीडली डेल्ट विद किया जा सकता है, उसको डील किया जा सकता है, वो बहुत ज़रूरी है। और गवर्नमेंट को इम्पार्शल
रहने इम्पार्शल रहना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जब आप इम्पार्शल रहेंगे, जब आप अपना फोकस इदारों से उठाएंगे, तो फिर ही आप गुड गवर्नेंस की तरफ बढ़ेंगे। मुल्क को इस वक्त आपकी बहुत ज़रूरत है, गुड गवर्नेंस की, स्पीडी गवर्नेंस की, स्पीडी जस्टिस सिस्टम की ज़रूरत है। और जो पार्लियामेंट के नुमाइंदगान हैं, या जो जुडिशरी है, या हमारे लॉयर्स कम्युनिटी है, स्टेक होल्डर्स हैं, इदारे हैं, उन सब को अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है। इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से मुल्क जिस मुसीबत का सामना कर रहा है, हम सबको मिलके चलना होगा। जिस तरह से नासिर अजीम ने बात की है कि हमें अपने आप को एजुकेट करना है, हमें अवाम को एजुकेट करना है, और हमें इस वक्त बढ़ चढ़ के मुल्क की तरक्की में हिस्सा लेना है। इसके साथ ही मैं आप लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। थैंक यू सो मच, आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया है और हमारा प्रोग्राम देखा। आपके साथ फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम किसी और टॉपिक पे आपसे बात करेंगे। इन द मीन टाइम टेक केयर ऑफ योर सेल्फ।